اللهم صل على محمد وعلى آل محمد। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरतुन नूर मुकम्मल हुई और आज हम शुरू कर रहे हैं सूरतुल फुरक़ान। सूरतुल फुरक़ान मक्की सूरत है और इसकी 77 आयात हैं और 6 रुकू हैं। आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकूना लिलआलमीन अला अब्दिही लियकूना लिलआलमीन नज़ीरा। अगर मिलाकर पढ़ेंगे तो नून को लाम के साथ मिलाना है। नज़ीरनिल्लज़ी, आमतौर पर सांस ले लिया, अलग पढ़ेंगे तो खाली अलिफ पर ज़बर पढ़ेंगे क्योंकि खाली अलिफ के बाद लाम है। अल्लज़ी लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दि वलम यत्तखिज़ वलदन वलम यकुल्लहु शरीकुन फिल मुल्की व खलक़ कुल्ल शैइन फ़क़द्दरहु तक़दीरा। वत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहतन ला यख़्लुक़ून शैअन वहुम युख़्लक़ून वला यमलिकून लिअन्फुसिहिम ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا। وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه। इफ़्कु और नून को फ़ा के साथ मिला, नून फ़ा ज़ेर निफ़। इल्ला इफ़्कु निफ़्तराहु व अआनहु अलैहि क़ौमुन आख़रून फ़क़द जाऊ ज़ुल्मन वज़ूरा। वक़ालू असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा, नून काफ ज़बर नक, असातीरुल अव्वलीन इक्ततबहा फ़हिय तुमला अलैहि बुक्रतन व असीला। क़ुल अंज़लहु अल्लज़ी यअलमुस्सिर्र फ़िस्समावाति वल अर्ज़
إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا सदक़ अल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह। पारा नंबर 18 क़द अफ़लह मुकम्मल हुआ। कल इंशाअल्लाह अगली वीडियो में जो है अगले सबक में इंशाअल्लाह पारा नंबर 19 वक़ालल्लज़ीन शुरू करेंगे। आज का ये सबक देख लें, दुआ में याद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।